वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है, जो हमारा आज का प्रोग्राम है, वो इंतहाई अहम है। ये उन ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए है जो अभी पाकिस्तान में जाके फंसे हुए हैं, और उनसे हमारी जो कौमी लेना कम अज कम PIA वो इंतहाई बुरा सलूक कर रही है। वो बुरा सलूक ऐसे कर रही है कि 2-2, 3-3 हज़ार डॉलर की वन साइड वो टिकटें ओके कर रही है। जिनके पास टिकटें पहले थी वो सारी उनकी खाक में मिल गई, सारी कूड़े में चली गई, उनके पैसे वो भी जाया। ऊपर से उन लोगों की हेल्प करने के बजाय कि जो पाकिस्तान में फंसे हुए हैं, PIA जो है इंतहाई बुरा सलूक कर रही है। और ये कौमी एयर है, देखिए इसे कौम के साथ इस वक्त में, इस मुश्किल की घड़ी में, जब हर इंसान मौत के मुंह में जा रहा है और तकरीबन 2 लाख से जायद अमवात हो चुकी हैं दुनिया भर में, और उसके बावजूद ये लोग जो खुद को मुसलमान कहते हैं, जो खुद को कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, मुसलमान होने का बहुत बड़े बड़े कलमे भी पढ़ते हैं, दावे भी करते हैं, उसके बाद सूरत हाल ये है कि देखिए मुसलमान वो है जिससे अपने तो अपने दुश्मन भी महफूज रहते हैं, वो ना उनके हाथ और पांव से और उनकी जुबान से। और ये लोग जो है इस वक्त पाकिस्तानी कौम का साथ देने की बजाय उन्हें बुरी तरह, जैसे कहते हैं ना वो पंजाबी की मिसाल है, खूंडी छुरी न बकरा जेवा करने वाला साहब है। ये खूंडी छुरी के साथ जो अपने पाकिस्तानी भाइयों को लूट रहे हैं। अभी आपको हम वीडियो दिखाते हैं। वीडियो देखने से पहले मैं अपने तमाम दोस्तों को कहता हूं जो हमारे चैनल पे अभी नए आए हैं, हंसता वस्ता पंजाब TV इंटरनेशनल, उसको सब्सक्राइब करें। अभी दिखाता हूं वीडियो आपको, ये देखें वीडियो क्या सूरत हाल है। आपने 3 सीटों के पैसे पर पर्सन आपने वन वे $3,000 आप चार्ज कर रहे हो। आप बेवकूफ समझ रहे हो? आप लोगों को, गवर्नमेंट को चाहिए कि ओवरसीज से इमदाद चाहिए, पैसे चाहिए, हर किस्म का शो चाहिए। सारे जहाजों में एक सीट निकाली हुई है। ओके, पूरी दुनिया के अंदर सिंगल सीट पर सफर हो रहा है। आप लोग ये कहते हो कि नहीं जी कोरोना है तो बाहर है, अंदर जहाज में कुछ नहीं है। कल को मुझे कुछ हुआ मैं आप लोगों को छू करूंगा। 25 लोगों को आप लोगों को छू करूंगा। लेकर आए, वो कहाँ से लेकर आए? PIA में लेकर आए ना। जब बुकिंग टाइम पे बोला था कि किसी छोड़ के करेंगे, तभी हमने टिकट खरीदे थे ना। तो अब यहाँ आके इतना क्यों भरा हुआ ये जहाज? क्यों भरा हुआ? हमारी सीट क्यों नहीं खाली है बीच में? क्यों नहीं डिस्टेंस दिया है? क्यों नहीं दिया? एक ही वक्त की चारों सीटें एक ही टाइम में, एट ए टाइम क्यों बुक करी है? और क्या बोर्डिंग ABC कहाँ डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंस कहाँ है? मुझे वो बता दें। एयरपोर्ट पे आपने हर 10 मिनट के बाद अनाउंसमेंट कर रहे हैं। आप बेवकूफ बना रहे हैं लोगों को। आप बड़ा सैनिटाइजर दे रहे हैं, आप बड़ा सब कुछ, बड़ा एयरपोर्ट पे बुकिंग है, सोशल डिस्टेंस का है, सोशल डिस्टेंस का। डॉक्यूमेंट भी बना रही ना वहाँ कनाडा और कैनेडियन बेचारे सीधे लोग होते हैं, उनको बेवकूफ बना रहे हैं और कुछ नहीं। नहीं क्या करें, हमें स्पेस चाहिए, हमें स्पेस चाहिए। हम लोग नहीं स्पेस क्यों नहीं होगी? आपने हमसे पैसे लिए इस बात के कि हम आपको स्पेस के साथ अगर लेके पहले जाएंगे। आपको 2 प्लेन चलाने चाहिए था। आप डजन मैटर 2 चलाओ 10 चलाओ, हमें इससे कोई सरोकार नहीं। आपने जो हमसे कमिटमेंट की है हमें वो चाहिए। आप पैसे ले रहे हो, कोई हमें अल्लाह वास्ते नहीं लेके जा रहे, कोई ठीक में हमें नहीं लेके जा रहे। 3 टाइम आप 3। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा, वो लोग बिलबिला रहे हैं, वो कह रहे हैं सोशल डिस्टेंस की बात पूरी दुनिया में हो रही है, और सोशल डिस्टेंस के नाम के ऊपर ये इतनी महंगी महंगी टिकटें दे रहे हैं। 3-3 हज़ार डॉलर दे रहे हैं, किसी 2,000, 2,500। वो चोर होता है ना, वो कहते हैं ना, वो जो मिलता है वही कहते हैं चलो यही दे दो, यही दे दो। किसी से डिमांड करते हैं $3,000 की 1 पर्सन की टिकट जो है, किसी के 2,000, 2,500 की टिकट दे रहे हैं। और हालत ये है, सोशल डिस्टेंस की वजह से वो दोस्त कह रहे हैं जो अंदर ना वो कह रहे हैं कि अगर सोशल डिस्टेंस कम होने की वजह से हम बीमार हुए तो कल को आपको पकड़ेंगे। और खुदा के लिए जो हमारा हुक्मरान है इस वक्त, वजीर आज़म पाकिस्तान, वो एक मुहिब वतन पाकिस्तानी है। इस वीडियो को इतना शेयर करें कि कम से कम वजीर आज़म पाकिस्तान तक ये पहुंचे, उन्हें पता चले कि कैसे लोग जो अभी भी खबासतें कर रहे हैं मुख्तलिफ इदारों में। ये देखिए, ये PIA का ये सिस्टम है। वो 2-2, 2,500 रुपया, 3-3 हज़ार रुपया लेके टिकटों का कोई सोशल डिस्टेंस नहीं है। वो ना उधर एयर का है, ना वो पैसेंजरों का है। हालांकि अगर वो इतने ज्यादा पैसे ले रहे हैं
تو انہیں چاہیے کہ ایکسٹرا فلائٹیں چلائیں اور سوشل ڈسٹینس ہو. وہ جو 4 والی سیٹ ہے اس کے اوپر 4 بندے بیٹھے ہیں, جو 3 والی سیٹ ہے اس کے اوپر 3 بیٹھے ہیں. کیا کرونا وائرس باہر ہی آپ کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں؟ کیا کرونا باہر ہی آپ پہ اٹیک کرتا ہے؟ آپ یہ بیٹھ جائیں گے تو محفوظ ہو جائیں گے. اگر اس طرح محفوظ ہوتے ہیں تو پوری پاکستانی قوم کو PJ میں بٹھا دیں یار, کو وہ بچ جائیں, ان کے اوپر یہ وبائی بیماری نہ آئے. یار یہ انتہائی دیکھیں, انتہائی دکھ اور تکلیف سے یہ بات کی جاتی ہے جب ساری دنیا موت کے منہ میں جا رہی ہے. 2 لاکھ اموات ہو چکی ہیں, پھر ان لوگوں کو ہوش نہیں آتی. اور سب سے بڑی بات یہ بھی ہے, جب انسان سے اتنے پیسے لیتے ہیں وہ سارا عملہ بھی یا دوسرے تیسرے جو بھی یہ ساری ملی گی جو پروگرام کر رہے ہیں, میری خان صاحب سے درخواست ہے کہ خان صاحب فی الفور اس چیز کا نوٹس لیں. مجھے تھوڑے دن پہلے جب وہ ایک ویڈیو بھی آئی, صبح میرے جو ایک وہ نمائندے ہیں انہوں نے پاکستان سے ویڈیو بھیجی, کہنے لگے ایئرپورٹ کی یہ صورتحال ہے, نہ ہینڈ سینیٹائزر ہے, نہ ادھر وہ کیا نہ کوئی صابن ہے, نہ کوئی اور چیز, کوئی چیز نہیں ہے ادھر, نہ صفائی کا بندوبست ہے. اسلام آباد ایئرپورٹ کی ویڈیو بھیجی تھی, میں نے اس لیے نہیں اپلوڈ کی, میں نے اس لیے نہیں اس کے اوپر پروگرام کیا, میں نے بالکل وہ پروگرام بنا کے پھر میں نے لوگوں میں سوشل میڈیا میں اسے تقسیم اس لیے نہیں کیا تھا کہ پاکستان پہلے ہی مشکل کے حالات سے گزرا ہے. اور اس کے باوجود یار PJ کے لوگوں کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی. ہوش کے ناخن لے, ہوش کے ناخن لے. یہ لوگ سارے بل بلا رہے ہیں کہ سوشل ڈسٹینس بالکل نہیں ہے, اور ایئرپورٹ پہ ہر 10 منٹ کے بعد اعلان ہوتا ہے سوشل ڈسٹینس کو برقرار رکھیں, فاصلہ برقرار رکھیں, قریب آنے سے بیماری بڑھ جائے گی, کرونا پھیل جائے گا. اور یار خدا کا ہو کر جب جہاز میں جاتے ہیں پھر ہی کرونا پھیل سکتا ہے. یار ایسے لوگوں کی ہٹ درمیوں کی وجہ سے آج مجھے پروگرام کرنا پڑا ہے, اور میں ضرور ایسے پروگرام کرتا رہوں گا تاکہ عوام الناس کو بچایا جائے. ان سے لاکھوں روپیہ لے کے اور ان کو ایسے کر رہے ہیں کہ وہ جیسے ٹکٹ کے پیسے پورے لیں اور چھت پہ بٹھا دیں, کہیں جی سیڑھی علامہ کے اوپر چھت پہ چلیے. جیسے ویگنوں میں سفر کرتے تھے اسی طرح کھچا کھچ جہاز بھرے ہوئے ہیں, اور کوئی سوشل ڈسٹینس نہیں ہے. یہ اس آواز کو ہم جانتے ہیں کہ ہمارا جو حکمران ہے, ہمارا جو لیڈر ہے وزیر اعظم پاکستان, وہ ایک محب وطن ہے. مگر سر جی یہ اداروں میں پچھلے 30 سال سے لوگ جو بھرتی ہوئے ہیں انہیں کھانے کی عادت پڑی ہوئی ہے, ان کا کھانا بند ہو رہا ہے. وہ دیکھتے ہیں کون سا بہانہ لگائیں اور کھانے کے لیے ہمیں وہ اماؤنٹ ملے, وہ دتھے ملے, جن کی وجہ سے ان کے بڑے بڑے AC چل رہے ہیں, بڑے بڑے ان کے جو محل ہیں ان کے خرچے چل رہے ہیں, اور ان کے نوکروں چکروں کی طرح چل رہی ہیں. یہ سارا کچھ بنانے کے لیے آج ان کے پاس پھر موقع آ گیا پھر کہ وہ سوشل ڈسٹینس کے نام کے اوپر وہ لوگوں سے لاکھوں روپے لے رہے ہیں, جیبوں میں ڈال رہے ہیں. ہمارے اپنے جاننے والے کے ابھی تک پاکستان میں پھنسے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے ان سے ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ یار اتنے لاکھ دو تو آپ کو ٹکٹ دیں گے, اتنے لاکھ دو تو آپ کو ٹکٹ ہوں گے, ورنہ آپ کی ٹکٹیں کینسل ہو جائیں گی. یار یہ صورتحال ہے, اس پیغام کو اتنا بھلائیں کہ خان صاحب تک کم از کم جائے, اور ان کو پتہ چلے کہ ابھی بھی جو نیچے میں جو لوگ بیٹھے ہوئے نا وہ کریکٹ نہیں ہیں. ان کی دیکھو وہ بڑے بڑے تو جہاں پہ خان صاحب کو پتہ چلتا ہے وہاں پہ تبدیلیاں آ رہی ہیں, تبدیلیاں کرتے ہیں, وہ وطن کے ہمدرد ہیں. مگر کچھ لوگ وطنی ہمدرد نہیں ہیں, وہ صرف پیسے کے ہمدرد ہیں. پیسہ ان کے جیب میں جانا چاہیے. جب تک پیسہ جاتا رہے گا وہ سب کچھ کرتے رہے. یہ ویڈیو آپ نے دیکھی, میں ویڈیو اس لیے اپلوڈ, میں نے پہلے مجھے دکھ اور تکلیف ہوتا ہے کہ جب اوورسیز پاکستانی وہ کوشش کرتے ہیں, وہ ہیلپ بھی کرتے ہیں وطن کی, اور جب ان کو ہیلپ کی ضرورت ہے آج وہ گھر سے بے گھر ہو کے وہ پردیش میں جا کے بیٹھے ہیں. اگر پاکستان میں بیٹھے ہیں ان کے لیے وہ پردیش ہے, اس لیے وہ لوگ ادھر رہ رہے ہیں, یورپ میں رہ رہے ہیں, کہیں نہ کہیں امریکہ میں, کینیڈا میں, انگلینڈ میں, کہیں ادھر. ان کو واپس لے کے آنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. اور اگر کوئی ایسی حرکتیں ہیں PIA میں تو کہتا ہوں سارے کا سارا عملہ معطل کر دیں. انہوں نے بہت کھا لیا. اب جو نئے لوگ ہیں ان کو جاب کا موقع دے, اور اگر واقعی یہ ایسا کر رہے ہیں اور بہت ساری رپورٹیں آ رہی ہیں, اس ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا ہے ایسا ہو رہا ہے, تو اس سارے عملے کی چھٹی کرائیں, ایسے چھٹی کرائیں, نیا عملہ لے کے آئیں. لوگ جاب لیس ہو کے بیٹھے ہیں, لوگوں کے پاس کام نہیں ہے, لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, محصور ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان لوگوں کو آج بھی کھانے کی پڑی ہوئی ہے, کھانے کے لیے مل جائے. وہ $3,000 کی وہ ٹکٹیں دے رہے ہیں, کس لیے دے رہے ہیں؟ جیب میں پیسے ڈالنے کے لیے. خدا کا خوف کرے. خدا جب انسان فضا میں جاتا ہے نا پتہ نہیں ہوتا واپس جہاز میں آنا بھی ہے کہ نہیں, مگر نہیں. ہم لوگ جو ہے نا وہ
भूल जाते हैं खुदा को और खुदा के अहकामात को। अल्लाह ताला कहता है कि मुश्किल में जो अपने दूसरे भाइयों को काम आओ, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ही ऐसा किया। मगर इन लोगों को पता नहीं कब होश आएगी, कब इनके पेट भरेंगे। ये जो पेट है ना, ये जो हराम खाने की जिनको आदत पड़ी हुई होती है, ये कब्र की मट्टी पेट भरती है, और ऐसा भरती है कि फिर वो नस्लें उसकी याद करती हैं। यही सूरत हाल है, और तो कुछ भी नहीं। ये जिंदा रह के ये सोचते हैं कि एक दूसरे का गोश्त नोच लें, जब तक ना दरिंदे हैं वो आदम खोर। हमने कभी कहानियां सुनी थी, मगर वो कहानियां आज हकीकत में नजर आ रहे हैं आदम खोर यार, इंसान के रूप में। अल्लाह ताला रहम करे, इन लोगों को हिदायत दे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल, आपका होस्ट, आपका दोस्त मिर्जा नहीं, उसका चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर लें और शेयर भी करें। अस्सलाम वालेकुम।